चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को प्रेस करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों और थोड़ी सी बहनें जो आई हुई हैं, अस्सलाम वालेकुम। मुझे आज बहुत खुशी है कि मैं लाहौर में आप सबसे मुखातिब हूँ। आज की जो प्रेस इंटरेक्शन है वो एहसास सर्वे के बारे में है। जैसे कि आपको मालूम है, एहसास का जो सर्वे है वो इस वक्त पूरे मुल्क में जारी है और पूरे मुल्क में ये एहसास का जो कौमी, माशी और समाजी सर्वे जो है ये 70% मुकम्मल हो गया है। इस सर्वे का मतलब ये है कि हम हकदार ख़ानदानों की निशानदेही करें, पूरे मुल्क में उनकी निशानदेही करें ताकि एहसास के दायरे कार में जो भी समाजी तहफ़्फ़ुज़ के प्रोग्राम हैं उनके समरात उन तक पहुँचें। तो ये इस सर्वे का मकसद है और जैसे कि मैं आपसे अभी कह रही थी, ये सर्वे बहुत अहमियत का हामिल है। पूरे मुल्क में ये 70% मुकम्मल हो चुका है। पंजाब के हर ज़िले में, हर तहसील में ये सर्वे इस वक्त जारी है और लाहौर में ये पिछले हफ्ते ही इसको हमने शुरू किया है क्योंकि लाहौर एक बहुत बड़ा शहर है, इसमें बहुत ज़्यादा तहसीलें हैं। तो लाहौर में इस सर्वे का कंप्लीट होना, जल्दी होना बहुत ही अहमियत का हामिल है। ये जो सर्वे हम कर रहे हैं, एहसास का जो कौमी, माशी और समाजी सर्वे, ये एक डिजिटल सर्वे है, ये कागज़ों पे नहीं हो रहा। ये ऐसा सर्वे नहीं है कि जो आप जो सर्वे करने वाले घर बैठ के कर सकते हैं। ये ऐसा सर्वे नहीं है जिसमें कोई किसी किस्म की चीटिंग हो सकती है, क्योंकि ये घरों के दरवाज़े पे जाके सर्वे करना होता है। वहाँ से जियो लोकेशन हम अपने हेडक्वार्टर में इसको मैप करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं और उसके बाद घर के दरवाज़े पे ही जो कवायफ हैं घराने के वो ऐप में डालने पड़ते हैं और वो उसी वक्त जो वो कवायफ हैं वो एक सिक्योर तरीके से उनको उठा के और हमारे सर्वर पे फेंका जाता है। तो कोई इनको रास्ते में कोई चोरी होने का कोई डर नहीं होता। और ये जो एहसास का सर्वे ये किसी भी लिसानी, कौमी, मजहबी, सियासी तासुब से बिल्कुल बालातर है। सिर्फ़ इसमें हम ये देखते हैं, एक सवालनामा होता है और उस सवालनामे की बुनियाद पे ये तयन होता है कि कौन से घराने हकदार हैं और उनको एहसास के किस प्रोग्राम में शामिल करना चाहिए। इस सर्वे से बहुत से प्रोग्राम मुंसलिक हैं। एहसास किफ़ालत के जो वज़ाइफ हैं, 2000 रुपये माहाना जो हम 6 महीने के इकट्ठे 12,000 देते हैं, वो उनका तयन भी इस सर्वे के ज़रिए होता है। जो बच्चों की प्राइमरी तालीम के जो वज़ाइफ हैं, जो जैसे कि आपको मालूम होगा, लड़कियों के लिए वो वजीफ़ा ज़्यादा होता है 2000 रुपया, लड़कों के लिए 1500 होता है, वो भी इससे मुंसलिक है। जो एहसास नशोनुमा का प्रोग्राम है, स्टंटिंग से मुतल्लिक जो प्रोग्राम है वो भी इससे मुंसलिक है। इसके अलावा एहसास आमदन प्रोग्राम भी इससे मुंसलिक है। बिलासूद कर्ज़ा भी इसके साथ मुंसलिक है और अगले साल इंशाअल्लाह एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप में भी ये स्कोरिंग देखी जाएगी। तो हमारे लिए तीसरी दफ़ा मैं कह रही हूँ, ये हमारे लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है कि ये सर्वे जल्दी हो, गैर सियासी बुनियादों पे हो, दियानत से हो, शफाफियत से हो, एक्यूरेसी से हो और हमने इंशाअल्लाह ये तमाम काम जो है इसको इस साल जून तक कंप्लीट करना है। आज लाहौर में आने का जो मकसद है वो ये है कि सर्वे के बारे में आगाही पैदा की जाए, क्योंकि सर्वे पिछले हफ्ते ही शुरू हुआ है और आप हजरात और जो मेरी बहनें आई हैं उनसे मेरी गुजारिश होगी कि आप लोगों में आगाही पैदा करें कि अब उनके घर घर टीमें आएंगी। पहले एक दफ़ा नंबर लगाने आएंगी, फिर दूसरी दफ़ा जो टीम मेंबर हैं वो आएंगे, उन्होंने ख़ास वर्दी पहनी होगी और उनके हाथ में टैब्स होंगे। ये मकामी असातिज़ा हैं जिनको डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन डीसी साहब अपनी निगरानी में मकामी असातिज़ा को मोबिलाइज़ कर रहे हैं और वो घर घर जाके ये सर्वे लेंगे।
دو چیزیں بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں جو آپ کے توسط سے میں لوگوں تک پہنچانا چاہتی ہوں. پہلے تو یہ کہ اس سروے کی میں کوئی فیس نہیں ہے. اس سروے کی کوئی فیس نہیں ہے. احساس کی جو تمام سروسز ہوتی ہیں ان میں فیس کوئی نہیں لی جاتی. اور یہ میں اس لیے بہت ایمفسائز کر کے اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ جہاں بھی کوئی سروے ہوتا ہے یا کوئی سماجی تحفظ کی کوئی وظائف دیے جاتے ہیں تو وہاں بدعنوان عناصر بہت متحرک ہو جاتے ہیں. فیک SMS نکلتے ہیں, فیک واٹس ایپ ہوتے ہیں, فیک ویب سائٹس آ جاتی ہیں. تو اور سروے میں بھی جو فیک لوگ ہوتے ہیں وہ لوگوں کے دروازوں پہ پہنچ کے کہتے ہیں کہ جی اگر 200 روپے دے دیں اور 500 روپے دے دیں تو ہم آپ کا نام شامل کر دیں گے اور یہ فارم ہے 500 روپے کا فارم ہے اور یہ بھر دیں. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. احساس کے سروے میں کوئی فیس نہیں ہے, کوئی پیسہ نہیں لے گا اور سروے ڈیجیٹل ہوگا. دوسری اہم بات یہ ہے کہ ٹیموں کے ساتھ اپنے شناختی کارڈ نمبر ان کو ضرور دیں, خاص طور پہ گھر کی خواتین کے, کیونکہ بہت سے جو وظائف ہیں, احساس کفالت کا جو وظیفہ ہے, احساس آمدن کا کو جو وظیفہ کی جو اثاثہ جاتے ہیں وہ بالکل ہی خواتین کے لیے مختص ہیں. تو اس لیے خواتین کا آئیڈینٹی کارڈ شیئر کرنا ضروری ہوتا ہے. یہ سروے اس لیے بھی ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے کیونکہ ایسی بات نہیں ہوگی کہ آج ہم سروے کریں گے اور اگلے 2 سال تک خاموشی ہوگی. جیسے جیسے سروے ہوتا جا رہا ہے لوگوں کو وظائف ویسے ویسے ساتھ ساتھ ہی ملتے جا رہے ہیں. کل ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم نے کلر کہار میں معاف کیجیے کلر سعیدہ میں ہم نے کی تحصیل میں ہم نے وظائف کا اجرا کیا ہے. کچھ دن پہلے ساہیوال میں کیا تھا, اس سے پہلے وزیرستان میں کیا تھا. جیسے جیسے سروے ایک حد تک پہنچتا ہے اور حقداروں کی نشاندہی ہوتی ہے ویسے ویسے ہم جو پیمنٹس ہیں وہ بھیجتے رہتے ہیں. کل کی تاریخ میں 2,80,000 لوگوں کو احساس کی طرف سے SMS میسج ملا تھا کہ آپ جا کے اپنی پیمنٹس جو ہیں وہ کلیکٹ کر لیں. آج کی تاریخ میں 2 لاکھ لوگوں کو اور SMS جائے گا اور یہ ہر ہفتے یہ پیمنٹ کے میسج جائیں گے اور لوگ احساس کفالت پروگرام میں شامل ہوتے رہیں گے. تو ہمارا ایک شکایات کے لیے ایک ٹول فری نمبر بھی ہے جو ابھی آپ کو جانے سے پہلے ہم دے دیں گے. وہ بھی آپ اپنی کمیونیکیشن میں ضرور لوگوں تک پہنچایا کیجیے. آپ کے آنے کا یہاں بہت شکریہ. آپ لوگوں کی جو کمیونیکیشن ہوتی ہے لوگوں تک وہ ہمارے لیے بہت اہم ہے. جیسے کہ میں نے کہا یہ خالی سروے ہی نہیں, اس بنیاد پہ وظائف فوراً دیے جائیں گے. 70 لاکھ خاندان جو ہیں ان کی کفالت کا جو سفر ہے وہ شروع ہو چکا ہے. وہ انشاءاللہ جون تک یہ 70 لاکھ خاندان جو ہیں ہمارے احساس پروگرام میں شامل ہو جائیں گے. اور آپ کی توسط سے میں دوبارہ لوگوں تک یہ میسج پہنچانا چاہتی ہوں کہ کسی فراڈسٹر کو پیسے نہ دیں. احساس کا جو سروے ہے اس کی کوئی فیس نہیں ہے. اور ہماری سروے ٹیموں سے تعاون کریں تاکہ آپ کے گھروں کے کوائف کی اور آپ کی سماجی جو صورتحال ہے اس کی جانچ پڑتال جلدی ہو اور ہم تک آپ کے کوائف جلدی پہنچے تاکہ ہم جلد سے جلد حکومت آپ کی مدد کر سکے. آخر میں صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ حکومت پاکستان جو لوگوں تک یہ سماجی تحفظ کے وظائف پہنچاتی ہے وہ لوگوں پہ احسان نہیں کرتی. ہم لوگوں کی خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں جو پبلک ریپریزنٹیٹیوز جو ہوتے ہیں, جو حکومتیں ہوتی ہیں, اور یہ جو ہے ہمارا فرض ہے, ہمارا کوئی احسان آپ پہ نہیں ہے. اور اس فرض نبھانے کے لیے احساس کی جو پوری ٹیم ہے وہ پوری طرح متحرک ہے کہ وہ ضرورت مندوں اور حقداروں کے ہاتھ میں جو احساس کفالت, احساس بلت سود قرضہ, وسیلہ تعلیم, احساس آمدن, احساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ اور احساس کے دیگر کئی جو ثمرات ہیں وہ لوگوں کے ہاتھوں میں دیانت, شفافیت
اور ایک غیر سیاسی انداز میں پہنچائیں. آخر میں ٹول فری نمبر پلیز نوٹ کر دیجیے 0800-264-77. شکایات کے لیے آپ ٹول فری نمبر پہ ہم سے رابطہ کریں.